नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम फ़अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाअल्लाह हम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन के बारे में पढ़ेंगे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वला नब्लुवन्नकुम बिश्शैइन मिनल खौफि वल जूइ वन नक्सि मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि हम ज़रूर तुम्हारी आजमाइश करेंगे, कुछ खौफ से, भूख से, प्यास से, माल और जान की नुकसान से, फलों की कमी से, और फिर अल्लाह ने फरमाया कि सब्र करने वालों के लिए खुशखबरी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब उन्हें कोई मुसीबत पहुंचती है और इंसान कहते हैं, लोग कहते हैं कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि हम तो अल्लाह ताला ही की मलकियत हैं और हमें उस अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है, तो यही वो लोग हैं कि उन पर उनके रब की नवाजिशें हैं और रहमतें हैं, और यही लोग हदायत याफ्ता हैं। यहाँ अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि इंसान जो भी इस दुनिया में आया उसकी ज़रूर आजमाइश होगी, और ये आजमाइशों का जिक्र भी अल्लाह ने किया कि कभी खौफ से आजमाया जाएगा, कभी भूख से, कभी डर से, कभी जान का नुकसान करके, कभी माल का नुकसान करके। अल्लाह ने फरमाया कि जो सब्र करे और सब्र करने के बाद इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़े, सब्र करे यानी वाह वेला ना करे, अपनी तकलीफ़ पर शोर न मचाए, और ये दुआ पढ़े इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो सब्र करे और ये दुआ करे तो अल्लाह तबारक व तआला की उस पर नवाज़िशें और रहमतें होंगी, और ये लोग हदायत याफ्ता हैं। हमारे माशरे में इल्म की कमी की वजह से इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन को सिर्फ़ इंसान के मरने पर पढ़ा जाता है। हालांकि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि किसी चीज़ के गुम जाने पर, कोई चीज़ खो गई है, किसी चीज़ के इस दुनिया से चले जाने पर, यानी कोई नुकसान हो गया या कोई इंसान इस दुनिया से चला गया, या किसी के बिछड़ जाने पर, कोई प्यारा बिछड़ गया, उसके बिछड़ जाने पर, या किसी चीज़ के ना मिलने पर, कोई नुकसान के हो जाने पर, ये जो दुआ है यानी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन को पढ़ सकते हैं। ये पढ़ेंगे अल्लाह तबारक व तआला अजर भी अता फरमाएंगे और बेहतरीन बदला भी अता फरमाएंगे। मसंद अहमद की एक हदीस है, उसमें मैं आपको और अच्छी तरह से वजाहत कर देती हूँ कि हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो हैं वो फरमाती हैं कि मेरे खावंद हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो थे, एक रोज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में से होकर आए और खुशी खुशी फरमाने लगे, आज मैंने एक हदीस सुनी है और मैं बहुत खुश हूँ। और हदीस ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब किसी मुसलमान को कोई तकलीफ़ पहुँचे, देखें ये नहीं कहा कि कोई फौत हो जाए तो ताबी पढ़नी है, कोई भी तकलीफ़ पहुँचे और इंसान कहे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और इसके बाद कहे अल्लाहुम्मा अजिरनी फ़ी मुसीबती वहलुफ़ली खैरम मिनहा, ये पढ़ ले। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला मुझे इस मुसीबत में अजर अता फरमा और मुझे इसका बेहतरीन बदला अता फरमा, यानी मुझे इस मुसीबत में अजर अता फरमा और मुझे इसका बेहतर नेमल बदल अता फरमा। तो अल्लाह ताला उसे अजर भी अता फरमाते हैं और बदला ज़रूर अता फरमाते हैं। हज़रत उम्मे सलमा फरमाती हैं कि मैंने भी इस दुआ को याद कर लिया, और जब अबू सलमा यानी उनके शोहर जो थे उनका इंतकाल हुआ तो वो कहती हैं कि मैंने भी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन को पढ़ना शुरू कर दिया, और इसके बाद ये दुआ पढ़ी अल्लाहुम्मा अजिरनी फ़ी मुसीबती वखलुफ़ली खैरम मिनहा। तो मुझे ख्याल आया कि भला अबू सलमा से बेहतर शख्स कौन मुझे मिल सकता है, लेकिन मैं इस दुआ को पढ़ती रही। जब मेरी इद्दत गुजर गई तो मैं एक रोज़ खाल को दुबागत दे रही थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और अंदर आने की इजाज़त चाही। मैंने अपने हाथ धो डाले और खाल रख दी और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अंदर आने की यानी अंदर आने के बारे में कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ़ लाएँ, दरख्वास्त की मैंने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ़ लाए, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक गद्दी पर बिठा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने निकाह करने की ख्वाहिश ज़ाहिर की,
یعنی مجھ سے اپنا نکاح کرنے کی خواہش جو تھی وہ ظاہر کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو میں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو میری بڑی خوش قسمتی ہے، لیکن یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بڑی باغیرت عورت ہوں، ایسا نہ ہو کہ مجھ سے کوئی ایسی بات ہو جائے جو آپ کی طبیعت کے خلاف ہو اور اللہ تعالیٰ مجھے عذاب دے دے. دوسرا یہ کہ میں عمر رسیدہ ہوں، اور تیسرا یہ کہ میں بچوں والی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسی بیجا غیرت جو ہے اللہ تعالیٰ تم سے دور کر دے گا، اور عمر میں چھوٹے بڑے ہونے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ تمہارے بچے میرے ہی بچے ہیں. تو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں نے پھر سن کر عرض کی کہ اللہ کے رسول پھر مجھے کوئی عذر نہیں ہے، لہٰذا میرا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو گیا. اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اس دعا کی برکت سے یعنی ابو سلمہ سے بہتر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرما دیے. سبحان اللہ. تو یہ کتنی بڑی فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دعا کی برکت سے ابو سلمہ سے بہتر یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو عطا فرما دیے. تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے اور اس سے ہمارے حوصلے جو ہے وہ یقین جو ہے وہ بلند ہوتے ہیں کہ اگر کوئی چیز ہم سے بچھڑ گئی، کوئی ہم سے دور چلا گیا، کوئی نقصان ہو گیا، تو انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھیں، اور اس کے بعد اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، اس کو یقین کے ساتھ پڑھیں. اللہ اس کا اجر اس کا بدلہ ضرور عطا فرماتے ہیں. کیونکہ ایک حدیث میں آتا ہے، اور یہ بھی مسند احمد کی ایک حدیث ہے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے راوی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کسی بھی مسلمان کو کوئی بھی تکلیف پہنچے، کوئی رنج پہنچے، کوئی مصیبت اس پر آ جائے، اس وقت اس کو پڑھ لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اجر عطا فرمائیں گے. اور اس کے بارے میں اور یہ بھی لکھا ہے کہ اگر کوئی رنج اور مصیبت پہنچی اور اس پر وقت بھی گزر گیا، اور وقت گزر جانے کے بعد کافی وقت گزر گیا، اور کافی وقت گزر جانے کے بعد اس انسان کو یاد آیا کہ وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا. تو یہ پڑھے تو جب سے وہ تکلیف آئی تھی، پریشانی آئی تھی، تب سے لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اجر عطا فرمائیں گے. اور اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو یہی چاہتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ اللہ سے مانگتا رہے. اللہ کو انسان کا مانگنا بڑا پسند ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مجھ سے مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب جانے کے لیے ان ساری چیزوں کا اہتمام کرنا چاہیے کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہیں، ہمارے اوپر طرح طرح کی مصیبتیں آ جاتی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا نا کہ تم ضرور آزمائے جاؤ گے، تم ضرور آزمائے جاؤ گے. کبھی بھوک آ جائے گی، تنگ دستی آ جائے گی، کبھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں بہت زیادہ جو ہے غربت آ جائے گی، اور کہیں نقصان کر دیا جائے گا، کوئی پیارا اس دنیا سے چلا جائے گا، کوئی چیز بچھڑ جائے گی. تو یہ سارے معاملات ہمارے ساتھ ہیں. ہم چونکہ اس دنیا میں رہتے ہیں، ہمارے ساتھ یہ سارے معاملات ہیں، اور ان سارے معاملات پر ہمیں اس دعا کا بہت زیادہ اہتمام کرنا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اس کے بعد اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا یقین کے ساتھ پڑھیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اس سے بہترین بدل عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.